दोस्तों, मौजूदा हालात में अगर पाकिस्तान की सबसे मशहूर शख्सियत की बात की जाए तो वो यकीनन इमरान खान होंगे। लेकिन इन पर आज तक सबसे बड़ा इल्जाम यही लगता आया है कि वो एक यहूदी एजेंट है, क्योंकि इन्होंने एक यहूदी खातून जमायमा से शादी की थी। मगर क्या आप जानते हैं कि जमायमा खान पाकिस्तान क्यों आई थी और इन्होंने इस्लाम कबूल करके इमरान खान से शादी क्यों की थी? आज की वीडियो में हम जमायमा खान से जुड़े ऐसे हकायक आपके सामने रखेंगे जिनसे आप पहले यकीनन नावाकिफ हैं। तो दोस्तों, जमायमा गोल्डस्मिथ बरतानिया के एक बहुत बड़े यहूदी घराने की इकलौती बेटी थी, जिनके अलावा 2 भाई भी थे जो उम्र में इनसे छोटे थे। इनके वालिद बरतानिया के अमीर तरीन शख्स और एक अहम सियासतदान भी थे, जिनके बारे में कहा जाता था कि वो किसी भी तबाहाल इदारे को सिर्फ एक दिन के अंदर एक कामयाब इदारे में बदल सकते हैं। गोल्डस्मिथ 1996 में दुनिया के अमीर तरीन शख्स बन चुके थे, इसलिए गोल्डस्मिथ के आलीशान महल लंदन, अमेरिका, मेक्सिको, पेरिस गर्ज दुनिया के तमाम अहम शहरों में फैले हुए थे। बरतानवी शाही खानदान के वली अहद प्रिंस चार्ल्स की बीवी शहजादी डायना गोल्डस्मिथ की बेटी जमायमा को अपनी बहन कहा करती थी। अरबपति बाप की इस बेटी को इमरान खान से उस दौर में मोहब्बत हुई जब मर्दाना विजाहत, रोबो दबदबे की वजह से इमरान खान दुनिया की खवातीन के लिए यूनानी देवता की हैसियत रखते थे। लेकिन कप्तान असीर हुआ तो जमायमा गोल्डस्मिथ की जुल्फों का, जबकि दूसरी जानिब जमायमा ने भी इमरान खान की मोहब्बत में हर मुमकिन कदम उठाया और अपने वालिद से भी बात कर डाली। इनके वालिद ने इनको इमरान खान से शादी की मशरूत इजाजत दे दी और उसमें पहली शर्त यह थी कि जमायमा अपना मजहब तब्दील नहीं करेंगी और दूसरी शर्त यह थी कि जमायमा अपनी शरीयत भी तब्दील नहीं करेंगी। अपने वालिद को राजी करने के बाद जमायमा ने जब इमरान खान से शादी की ख्वाहिश का इजहार किया तो इमरान खान ने गोल्डस्मिथ की शराइत मानने से इनकार कर दिया, जिस पर जमायमा ने इस्लाम कबूल करने के साथ साथ पाकिस्तान में रहने पर भी आमादगी जाहिर कर दी। मगर अब इमरान खान ने अपने ससुर गोल्डस्मिथ की नाराजगी की सूरत में शादी से इनकार कर दिया। उस मौके पर शहजादी डायना ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया और गोल्डस्मिथ को इस बात पर राजी कर लिया कि वो जमायमा की इमरान खान से शादी पर न सिर्फ तैयार हो गए, बल्कि इसके साथ साथ उन्होंने जमायमा को मजहब तब्दील करने की इजाजत भी दे दी, बल्कि इनको पाकिस्तान में रहने की इजाजत भी दे दी गई। 22 साला जमायमा ने 43 साला इमरान खान से जब शादी का इरादा किया तो हर एक ने इनकी उम्र के इस फर्क पर भी आवाज उठाई, जिस पर जमायमा ने कान नहीं धरे और 16 मई 1995 को दोनों रिश्ते अज़दवाज में मुंसलिक हो गए। 1996 में जमायमा पाकिस्तान आई, जहां पाकिस्तानी लिबास ज़ेबे तन किए अपने शौहर के साथ इसके शाना बशाना हर जगह एक मशरकी बीवी की तरह साथ साथ नजर आई। शौकत खानम अस्पताल की तामीर के लिए जमा करने वाले फंड के साथ साथ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के नए लगने वाले पौधे को भी इन्होंने अपने शौहर के साथ इंतहाई मोहब्बत से सींचा। उसी साल जमायमा खान ने इमरान खान को दुनिया का सबसे कीमती तोहफा सलमान की सूरत में दिया और इसके 3 साल बाद दूसरे बेटे कासिम को भी जन्म दिया। इसके साथ साथ वो इनफिरादी हैसियत से भी पाकिस्तान के लोगों की फलाह बहबूद के लिए मुख्तलिफ फलाही तंजीमों का हिस्सा बन गए। इमरान खान शौकत खानम अस्पताल की तामीर और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तंजीम साजी में बहुत ज्यादा मसरूफ रहने लगे। दोनों को एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत थी और शायद दिल के किसी गुमनाम कोने में वो मोहब्बत आज भी दबी हुई है। और कैसे ना हो, क्योंकि इंसान पहली मोहब्बत तो आखिरी सांस तक नहीं भूल सकता। खैर, पाकिस्तान आने पर जमायमा को जिन हालात का सामना करना पड़ा वो इनके लिए गैर मुतवक्के और परेशान कर देने वाले थे। जहां एक तरफ नाम निहाद मजहबी तबका था, वहीं दूसरी तरफ खान के मुखालिफ सियासी गिद और इनमें पेश नून लीग की जमात। इन लोगों को जब खान पर तनकीद के लिए कुछ मुयस्सर न आता तो ये लोग खान की निजी जिंदगी को निशाना बनाते। जमायमा खान, जो कि कलमा गो मुसलमान हो चुकी थी, इनके बारे में इस कदर गलाजत भरी जुबान इस्तेमाल की जाती कि हम यहाँ बताने से भी कासिर हैं। कभी इन्हें यहूदी तो कभी बद किरदार गर्दाना जाता और तो और इनके मुसलमान होने से पहले की जिंदगी की तस्वीर के पोस्टर बनवाए जाते और इनको गंदी गालियां दी जाती। यहाँ तक कि इन पर टाइलें स्मगल करने के झूठे मुकदमे भी बनाए गए और ये सब करने वालों में नून लीग और नाम निहाद मुनाफिक मजहबी तबका था। इन सब हालात की वजह से जमायमा खान हद से ज्यादा दिल बर्दाश्ता हो गई और इन्होंने इमरान खान से कहा कि तुम सियासत छोड़ो, हम लंदन जाते हैं और वहीं रहेंगे, तुम मेरे वालिद का कारोबार संभाल लेना। इमरान खान ने इस पर साफ इनकार कर दिया कि मैं सियासत में गरीबों के लिए आया हूं और अपने मुल्क के लोगों को अकेला छोड़कर खुद अयाशी की जिंदगी गुजारने लंदन नहीं जा सकता। इस पर बात इस हद तक बढ़ी कि तलाक तक पहुंच गई
اور پھر ایک دن محبت کے ان دو پنچھیوں نے اپنے آشیانے الگ کر لیے۔ یاد رہے کہ عمران خان نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ جمائمہ سے طلاق میری زندگی کا سب سے تکلیف دہ دن تھا۔ اس سب کے بعد جمائمہ خان اپنی سابقہ زندگی میں مکمل طور پر واپس چلی گئی۔ دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ عمران خان کی سابقہ اہلیہ جمائمہ گولڈ سمتھ کے دل میں پاکستان کی محبت آج بھی زندہ ہے۔ بنی گالہ میں اپنے خاندان کے ساتھ زندگی کے حسین پل گزارنے والی جمائمہ گولڈ سمتھ اردو میں پاکستان کا ملی نغمہ گا کر خوب داد سمیٹ رہی ہیں۔ حال ہی میں ایک برطانوی ٹی وی کو انٹرویو میں جہاں جمائمہ نے پاکستان میں سیلاب سے بننے والی صورتحال اور اپنی فلم کے حوالے سے گفتگو کی، وہیں اردو کا ملی نغمہ بھی گایا اور یہ بھی بتایا کہ پاکستان میں وہ اپنے بچوں کے ساتھ ملی نغمے گایا کرتی تھی۔ جب جمائمہ سے کہا گیا کہ اردو میں کچھ کہیں تو انہوں نے پاکستان زندہ باد کہا۔ تاہم جب میزبان نے ان سے اردو میں گانا گانے کی فرمائش کی تو انہوں نے کہا کہ انہیں گانے سے زیادہ اپنی اردو کی فکر رہتی ہے، جس پر میزبان نے پوچھا کہ وہ کون کون سے نغمے تھے جو وہ گایا کرتی تھی۔ جمائمہ لمحہ بھر کو مسکرائیں اور پھر اپنی گلابی اردو میں یہ مشہور نغمہ گانا شروع کر دیا، آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی، جس کی خاطر ہم نے دی قربانی لاکھوں جان کی، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ جمائمہ کے مطابق انہوں نے یہ نغمہ تب سیکھا تھا جب وہ پاکستان میں بطور مسز عمران خان رہا کرتی تھی۔ اگر ہم عمران خان کے سسر جیمز گولڈ سمتھ کی بات کریں تو وہ برطانیہ کے سب سے بڑے بزنس ٹائکون اور ایک سیاستدان تھے۔ وہ 1996 میں دنیا کے 10ویں امیر آدمی تھے جن کے کل اثاثہ جات کا تخمینہ 10,000 ملین امریکی ڈالرز میں لگایا جاتا تھا۔ وہ لندن سٹاک ایکسچینج، نیو یارک سٹاک ایکسچینج اور وال سٹریٹ کے سب سے بڑے سرمایہ کار تھے۔ ان کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ کسی بھی ڈوبے ہوئے کاروبار کو ایک دن میں اٹھا سکتے تھے۔ دنیا کی سب سے بڑی گڈ ایئر ٹائر کمپنی کو 1980 میں سہارا گولڈ سمتھ نے ہی دیا تھا۔ وہ بڑے بڑے گھر بنانے کے شوقین تھے۔ یہی وجہ تھی کہ ان کے لندن، میکسیکو، امریکہ اور فرانس میں ہزاروں کنال پر محیط محلات تھے، جبکہ میکسیکو میں 25,000 ایکڑ میں انہوں نے دنیا میں جنت نما محل بنا ڈالا، جو ابھی تک بھی دنیا کا سب سے خوبصورت محل جانا جاتا ہے۔ 1996 میں گولڈ سمتھ کے مرنے کے بعد جمائمہ کو جائیداد سے 1200 ملین امریکن ڈالرز اور ساتھ میں بزنس ملے اور ساتھ میں لندن اور فرانس کے محلات بھی حصے میں آئے۔ اس کے بعد جمائمہ نے عمران خان کو تمام جائیداد کی پیشکش کی اور کہا کہ اسلام کے مطابق شوہر اپنی بیوی کے تمام پیسوں کا مالک ہوتا ہے، لیکن عمران خان نے یہ سب کچھ لینے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میرے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے۔ دوستو موجودہ حالات میں ہمارے ذہن میں صرف ایک ہی بات آتی ہے کہ اگر واقعی عمران خان میں پیسے کا لالچ ہوتا تو 1200 ملین امریکن ڈالرز لے لیتے اور کم سے کم پاکستان کے امیر ترین انسان بن جاتے، کیونکہ اس وقت سیگل فیملی اور میاں منشا کے کل اثاثہ جات 1000 ملین امریکن ڈالر سے کم تھے۔ اس کے علاوہ انگلینڈ شفٹ ہو کر وہاں پہ سرکاری پروٹوکول بھی لیتے رہتے۔ پوری دنیا ان کے ایسے پیر چاٹتی جیسے آج کل ہمارے حکمران امریکہ اور انگلینڈ والوں کے چاٹ رہے ہیں، مگر وہ اپنے اللہ کے دیے ہوئے مال اور دولت سے خوش ہیں۔ وہ دوسروں کے مال اور دولت پر نظر نہیں رکھتے۔ شاید اسی وجہ سے ہر سال فوربس کی رپورٹ میں ان کو پوری دنیا میں پاکستان کا سب سے مشہور و معروف انسان قرار دیا جاتا ہے۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔